बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ से मबीअ के अहकाम जिक्र करना शुरू करेंगे मुसन्निफ। ठीक है, तो पहली मिसाल जो लाए हैं वो अनाज के ढेर की मिसाल लाए हुए हैं। अच्छा, ये समझने से पहले चंद एक बातें आप समझ लें कि अशिया जो हैं चार तरह की होती हैं। यानी कि जो भी प्रोडक्ट हम खरीदते हैं वो चार तरह के होते हैं। नंबर एक, मकीलात। मकीलात किसे कहते हैं? जिन्हें कैल के यानी कि नाप कर बेचा जाए। मिसाल के तौर पर आप जाते हैं डेयरी वाले के पास, और डेयरी वाले के पास जाकर आप कहते हैं कि मुझे दही दो। तो वो उसका एक नाप होता है, जर्मन का एक नाप होता है। वो नाप के जो है डुबोकर जो है आपको देता है। उसी तरह दूध वगैरह का होता है, तो वो दूध का 1 लीटर का उसका नाप होता है, वो नाप कर आपको देता है। ठीक है, किलो पर तो नहीं देता, बराबर। तो फिर ये नाप कर बेचा जाने वाला प्रोडक्ट है। ठीक है, दही दूध वगैरह। उसी तरह तेल भी जो है नाप कर दिया जाता है। और पहले जमाने में जो है ये अनाज जो था ये भी नाप कर बेचा जाता था। यानी उनके पास एक खास किस्म का जो है एक बर्तन हुआ करता था। और अगर आपको याद होगा ओल्ड राशन दुकान, जो लोग राशन लिया करते थे राशन कार्ड पर, तो यहाँ अभी भी जो है उनका एक खास किस्म का माप होता है, जिससे जो है वो किलो का या 3 किलो का या 5 किलो का उनके पास होता था, तो उसको भरते थे और फिर आपके थैले में डाल दिया करते थे। तो फिर वो नाप से बेचना कहलाएगा। तो ऐसी चीजें जो नाप कर बेची जाती हैं उन्हें मकीलात कहा जाता है। अरबी में कैल कहते हैं, नापने को क्या कहते हैं? कैल करना। ठीक है, कैल करके बेचना, तो कैल से मकीलात है, जिसे कैल करके बेचा जाए, नाप कर बेचा जाए। तो नंबर एक मकीलात। दूसरी है मौजूनात, यानी कि जिन्हें वजन कर कर बेचा जाए, यानी कि किलो 2 किलो। जिस तरह आपके पास बट होता है, यूजुअली आप जाते हैं तो पहले, अगर आप लोकल तराजू देखेंगे तो उसमें बट होते हैं किलो का 2 किलो वगैरह का। और वरना तो डिजिटल किस्म के आपके सामने क्या होते हैं, तराजू हैं आजकल, डिजिटल वाले होते हैं। ठीक है, तो वो पर ग्राम के हिसाब से तक पूरा सारा कुछ उसमें तोल कर दे देते हैं। तो लेकिन ये कैल के करके दिया जाता है। तो गेहूं वगैरह जो आप आजकल खरीदते हैं मार्केट में, तो वो कैल करके मिलता है। चाहे शक्कर खरीद लें या जवार वगैरह खरीद लें, जितने भी दाने वगैरह हैं ये सब कैल करके, सॉरी, जो है वजन करके आपको मिलते हैं। तो ऐसी चीजें जिन्हें वजन करके बेचा जाता है उन्हें मौजूनात कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मौजूनात। तीसरी किस्म है मादूदात की। मादूदात कि जिसे अदद के एतबार से बेचा जाता है, यानी कि उसे वजन नहीं किया जाता। ठीक है, किलो 1.5 किलो, किलो पर भी नहीं दिया जाता, माप कर भी नहीं दिया जाता, बल्कि अदद गिनती के एतबार से काउंट करके दिया जाता है। मिसाल के तौर पर आप मार्केट में केले खरीदने जाते हैं तो आपको किलो पर नहीं दिए जाएंगे। ठीक है, आजकल तो बाज आप देखें ऑनलाइन अगर आप परचेस करते हैं तो वो केले भी किलो पर बेच रहे होते हैं। ठीक है, बहरकैफ उमूमन जब आप जाएंगे तो पूछेंगे प्राइस, भाई ये केले कैसे हैं, तो वो बोलेगा कि आपको 40 रुपए दर्जन। तो वो दर्जन के एतबार से, अदद के एतबार से आपको बेच रहा होता है, किलो पर नहीं बेच रहा है, माप कर नाप कर नहीं बेच रहा है। अच्छा, अगर आप अंडे खरीदने जाएं तो अंडे भी खरीदने जाएंगे, आप पूछें कि भाई ये अंडे कैसे हैं, तो आपको बोलेगा भाई 70 रुपए दर्जन है। ठीक है, तो यहाँ भी क्या है, अदद के एतबार से पर अंडे की अलग अलग कीमत है। उनको तोला नहीं जाएगा सारे अंडों को, भाई ये नहीं बोला जाएंगे भाई 70 रुपए किलो अंडे, ऐसा कोई नहीं बेचता। ठीक है, तो ये अदद के एतबार से बेची जाने वाली भी अशत है। उसी तरह बास फ्रूट्स होते हैं कि जैसे कि संतरा हो गया, मौसम्बी हो गई, तो दर्जन पर बेचे जाते हैं, लेकिन आम किलो पर बेचे जाते हैं। तो चीजें मकीलात भी हो सकती हैं, नाप कर बेची जाने वाली। मौजूनात भी हो सकती हैं, यानी तोल कर बेची जाने वाली। और मादूदात भी हो सकती हैं, यानी अदद के एतबार से गिन कर बेची जाने वाली चीजें। और चौथी चीज है मजरूआत। मजरूआत यानी माप कर, मीम से माप कर बेची जाने वाली चीजें। माप कर यानी मेजरमेंट कर कर बेचा जाएगा। जैसे कि आप कपड़ा खरीदने जाते हैं तो आपको मीटर पर बेचते हैं वो लोग, राइट? कितने मीटर कपड़ा चाहिए, तो आपको जो है वो मेजरमेंट करेंगे, उसका मीटर के जरिए मापेंगे। ठीक है, तो इसे मापना कहते हैं। वो पहले जो मैंने कहा नापना, नून से, बर्तन में नापना अलग चीज है, ये मापना, कपड़े का माप लेते हैं आप, साइज। साइज के एतबार से बेचा जाता है, मेजरमेंट करके बेचा जाता है। जैसे कि कपड़ा हो गया या जमीन हो गई, जमीन भी आप खरीदते हैं तो पर गज पर स्क्वायर फीट का आपका हिसाब लगता है।
ٹھیک ہے، تو یہ چیز جو ہے ماپ کر بیچی جاتی ہے۔ تو خلاصہ کیا ہوا، مزروعات ایسی چیزیں ہیں جنہیں ماپ کر بیچا جاتا ہے۔ تو چار طرح کی چیزیں ہوں گئی، یہ جتنی بھی آپ مثالیں لے لیں، جو بھی آپ خریدنے جائیں، ان چار میں سے کوئی ایک قسم کی ہوگی۔ اور یاد رکھنا کہ ان چاروں قسموں کا جو ہے حکم بھی الگ الگ ہوتا ہے، اس لیے میں پہلے چار کیٹیگریز بتا رہا ہوں۔ اور یہ مصنف علیہ رحمہ جو مثالیں لائیں گے الگ الگ اعتبار سے لائیں گے، مکیلی چیزوں کی ایک مثال لائیں گے، موزونی کے لائیں گے، پھر اس کے بعد جو ہے مزروعات میں سے ایک مثال لے کر آئیں گے، اس طرح سے معدودات کی ایک مثال لے کر آئیں گے۔ ٹھیک ہے، تو اس سے پہلے یہ چاروں چیزیں میں آپ کو ایڈوانس میں بتا رہا ہوں۔ تو کون سی؟ نمبر ایک، مکیلات، جسے ما کر بیچا جائے۔ ٹھیک ہے، نمبر دو، موزونات، جسے وزن کر کے بیچا جائے۔ نمبر تین، معدودات، جسے گن کر بیچا جائے۔ اور نمبر چار، مزروعات، جسے ماپ کر بیچا جائے، یعنی میجرمنٹ کر کے بیچا جائے۔ تو یہ چار قسم کی چیزیں ہو سکتی ہیں۔ تو مبیعہ اس اعتبار سے چار طرح کے ہو گئے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، یہ مقدمہ کے طور پر آپ نے سمجھ لیا۔ اب اس کے بعد یہ مسئلہ جو انہوں نے لکھا ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وَمَنْ بَاعَ صُبْرَةَ طَعَامٍ، اور جس نے غلے کا ڈھیر بیچا۔ باع یبیع بیچنے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ ومن باع جس نے بیچا، صبرۃ طعام، صبرتن جو ہے نا ڈھیر کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، ڈھیر کو۔ طعام سے مراد کیا ہے؟ ٹھیک ہے، طعام سے مراد یہ جو ہے اناج ہیں، دانے ہیں، یعنی کہ گیہوں، جوار، چاول، باجرہ وغیرہ۔ تو یہاں اس کی بات ہو رہی ہے، غلے کی بات ہو رہی ہے۔ کسی نے غلہ بیچا، ڈھیر لگا ہوا ہے سامنے، یعنی کہ آپ گاؤں چلے گئے، کھیتوں میں سے تازہ تازہ گیہوں پورا چھان وان کے نکال لیا اور گیہوں کا ڈھیر لگا دیا۔ اب آپ جو ہے وہاں پر پہنچ جاتے ہیں اور خریدنے کے لیے کہ بھائی میں یہ خریدنا چاہتا ہوں۔ تو وہ کہتا ہے کل خفیظ بدرہم، کہتا ہے کہ ہر قفیز جو ہے ایک درہم کے بدلے میں ہے۔ قفیز جو ہے ایک پیمانہ ہوا کرتا تھا جس کے ذریعے ماپ کر گیہوں بیچے جاتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو کل قفیز بدرہم، کہتے ہیں کہ ہر قفیز ایک درہم کے بدلے، درہم پہلے چاندی کا سکہ ہوا کرتا تھا، تو ہر قفیز جو ہے ایک درہم کے بدلے میں بیچ رہا ہوں۔ اب یہاں پر دیکھتے ہیں، یہاں یاد رکھنا کہ جب آپ کوئی چیز بیچ رہے ہیں، ان مثالوں میں ساری چیزوں میں آپ نے اس پر فوکس کرنی ہے کہ کیا بیچتے وقت یا خریدتے وقت آپ کو اس شے کی قیمت پوری کی پوری کل قیمت معلوم ہے یا نہیں معلوم۔ دوسرا، کیا آپ کو اس مبیع کی پوری مقدار معلوم ہے یا نہیں معلوم۔ تو یہ دو چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، یعنی مبیع کی مقدار، اس کی کوانٹٹی کتنی ہے یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے۔ نمبر دو، اس کی کل قیمت آپ کو پتا ہونی چاہیے۔ تو یہ دو چیزیں آپ کو پتا ہونی چاہیے، آگے پھر اس کے اوپر حکم لگے گا۔ کہتے ہیں کہ کل قفیز بدرہم، وہ کہہ رہا ہے کہ ہر قفیز ایک درہم کے بدلے ہے، لیکن مجھے بتلائیں یہ جو ڈھیر لگا ہوا ہے اناج کا، اس کے اندر کتنے قفیز ہیں یہ آپ کو پتا ہے؟ نہیں پتا، ٹھیک ہے۔ تو جب جو ہے مبیع کو بغیر مقدار کے ذکر کر دیا جائے، مطلق ذکر کر دیا جائے، تو کہتے ہیں کہ جاز البیع فی قفیز واحد عند ابی حنیفہ، کہتے ہیں کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک وہ جو بیع ہوگی صرف ایک قفیز کے اندر ہوگی۔ کیا مطلب؟ بھائی اناج کا ڈھیر لگا ہوا تھا اور آپ پورا کا پورا اناج کا ڈھیر خریدنا چاہ رہے ہیں، اور اس نے کیا کہا کہ ہر قفیز ایک درہم کے بدلے میں ہے۔ تو جب ان دونوں کی ڈیل ہو گئی تو کہتے ہیں کہ صرف یہ ڈیل جو ہے ایک قفیز کے اندر بھی ہے، اسے وہ ایک قفیز ہی دے گا، پورا ڈھیر نہیں دے گا۔ کیوں ایسا نہیں ہوگا؟ پوری کی پوری ڈھیر کی بیع کیوں نہیں ہوئی؟ وجہ یہ ہے کہ یہاں پر جو اس کی ٹوٹل مقدار ہے یہ نہیں پتا ہے، کہ وہ جو غلہ ہے، جو اناج کا ڈھیر ہے، اس کی کوانٹٹی، اس کی مقدار ہمیں پتہ نہیں ہے۔ اور جب چونکہ مقدار پتہ نہیں ہے تو اس کی قیمت کا صحیح اندازہ نہیں لگایا جا سکتا، پھر بعد میں جھگڑا پیدا ہوگا کہ مشتری کم قیمت دینا چاہے گا اور بائع جو ہے زیادہ قیمت طلب کرے گا، تو اس صورت میں جھگڑا پیدا ہوگا، تو یہاں پر یہ بیع جائز نہیں ہوگی۔ تو اس بیع کو جو ہے پھیرا جائے گا سب سے
मिनिमम क्वांटिटी की तरफ, और मिनिमम क्वांटिटी कम से कम एक कफीज थी, जैसा कि उसने जिक्र किया था कि हर कफीज एक दिरहम के बदले में, तो सिर्फ वो एक कफीज उसको बेचेगा और उसके बदले में एक दिरहम ले लेगा। ये इमाम आजम अबू हनीफा का मसला है। लेकिन हाँ, और क्या कहा उन्होंने, वो बतौला फिल बाकी, और बाकी जितने भी कफीज हैं, जितने भी गल्ला ढेर बचा हुआ है, उसके अंदर बै बातिल हो जाएगी, ठीक है ना, इनवैलिड हो जाएगी। इल्ला अन युसम्मिया जुमलता कुफजानिहा, सिवाय इस सूरत के कि वो हर हर कफीज का जिक्र कर दे। क्या मतलब, भाई ढेर लगा हुआ था, पहली सूरत में उसने ये नहीं बताया कि इसके अंदर कितने कफीज हैं, उसने सिर्फ कहा कि हर कफीज एक दिरहम के बदले में। लेकिन अगर उसको टोटल कफीज मालूम है, यानी वो कहता है कि भाई मेरे पास कुल 100 कफीज हैं, ये जो ढेर लगा रहा है पूरे 100 कफीज गेहूं है सामने, और हर कफीज एक दिरहम के बदले में, तो पता ये चला कि 100 कफीज हैं, तो टोटल 100 दिरहम इस पर लाजिम आएंगे। तो जब उसने ये कफीज के जिक्र कर दिया, कफजान जो है जमा आती है कफीज की, तो जब उसने ये सारे कफीज बतला दिए कि टोटल क्वांटिटी कितनी है, उसकी वजह से हमने उसको मल्टीप्लाई कर लिया, तो हमको जो है टोटल कीमत भी मालूम पड़ गई, और ये बै जायज है। कहते हैं कि अगर उसने ये जिक्र कर दिया तो पूरी की पूरे गल्ला जो ढेर है वो पूरा का पूरा बिक जाएगा, उसमें कोई मसला नहीं। लेकिन अगर जिक्र नहीं किया तो सिर्फ एक कफीज बिकेगा, ठीक है। वक़ाल यजूजु, और ये दो, उन दोनों ने कहा, उन दोनों से मुराद इमाम मोहम्मद और इमाम अबू यूसुफ रहिमहुमुल्लाह हैं। क्योंकि फ़िक़ह हनफी में जो है, फ़िक़ह हनफी सिर्फ इमाम आज़म अबू हनीफ़ा के मसले को नहीं कहते, बल्कि इमाम आज़म अबू हनीफ़ा, इमाम मोहम्मद और इमाम अबू यूसुफ, इन तीनों के अक़वाल का मजमुआ जो है फ़िक़ह हनफी है, ठीक है। और ये दोनों कौन हैं, ये इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहिमहुमुल्लाह के इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह के शागिर्द हैं, ठीक है। इमाम अबू यूसुफ बड़े हैं और इमाम मोहम्मद जो हैं छोटे हैं। जब तक इमाम आज़म अबू हनीफा हयात थे, इन दोनों ने उनसे सीखा। बाद में इमाम आज़म अबू हनीफा की वफ़ात के बाद इमाम अबू यूसुफ जो है पढ़ाया करते थे, दर्स दिया करते थे, और बाकी उनके पास सीखते थे। तो इमाम मोहम्मद ने जो है इमाम अबू यूसुफ से भी सीखा है, ठीक है। तो ये दोनों का अलग फतवा है। इमाम मोहम्मद और इमाम अबू यूसुफ कहते हैं कि भाई ये जायज़ है। इमाम साहब ने क्या कहा, सिर्फ एक कफीज में जायज है, बाकी में बै बातिल हो जाएगी। वो कहते हैं कि नहीं, पूरी की पूरी बै जायज हो जाएगी, सवा उन जकरा अवलम यज़कुर, चाहे वो उसको जिक्र करे या ना करे। ऐसा क्यों, ठीक है, ऐसा क्यों। तो वो कहते हैं कि भाई अभी मजलिस खत्म नहीं हुई है, बै की जो शय है यानी कि मबिया सामने मौजूद है, और ये मजलिस खत्म होने से पहले पहले वो जो है गिन लेंगे। जब गिनना मुमकिन है तो फिर उनकी बै जायज हो जाएगी, ठीक है ना। तो गोया कि उनके नजदीक भी मसला ये है कि गिनना लाजिम है। लेकिन वो कह रहे हैं कि पहली सूरत में जब उसने टोटल कफीज का जिक्र नहीं किया था, सिर्फ कहा कि हर कफीज एक दिरहम के बदले में है, तो कहते हैं कि पूरी कुल ढेर की बै हो गई। हाँ, लेकिन करना ये होगा कि जाने से पहले पहले उसने क्या करे, पूरे कफजान को क्या करे, काउंट कर ले, ठीक है। तो यही कह रहे हैं कि सवा उन बराबर है, चाहे जकरा अव लम यजकुर, कहते हैं कि चाहे वो जिक्र करे या ना जिक्र करे, बै हो जाएगी, ठीक है, बै हो जाएगी। अच्छा, वमन बाअ कतीआ गनमिन, गनम बकरी को कहते हैं, कतीउन ये जो है रेवड़ को कहते हैं, ठीक है। अब पहले उन्होंने कौन सी मिसाल जिक्र कर दी, मकीलात और मौजूनात में जो चीज बेची जाती है, कैल करके जो बेची जाती है उसका जिक्र किया, ठीक है। अब यहाँ पर कौन सी मिसाल बयान कर रहे हैं, ये मादूदात की मिसाल बयान कर रहे हैं, यानी जिन्हें गिन कर बेचा जाता है, गिन कर, ठीक है। वमन बाअ कतीआ गनमीन, और जिसने बेचा बकरियों का रेवड़, और ये कहता है कि कुल्ला शातिन बिदिरहमिन, हर बकरी जो है एक दिरहम के एवज है। फल बैउ फासिदुन फी जमीइहा, कहते हैं कि पूरी की पूरे तमाम बकरियों में जो है ये बै फासिद हो जाएगी, ठीक है, बै फासिद हो जाएगी। सवाल, भाई ऐसा क्यों, बै फासिद क्यों होगी, क्योंकि पिछली वाली मिसाल में आपने क्या कहा था,
وہاں پر کل ڈھیر کی مقدار پتہ نہیں تھی، لیکن اس نے صرف کتنا کہا تھا، کل قفیز بدرہم، تو کم از کم ایک جو ہے قفیز کے اندر تو آپ بے کو جائز کہہ رہے تھے، یہاں تو ایک بھی آپ جائز نہیں کہہ رہے ہیں، کیا بات ہے بھئی؟ ان دونوں مثال میں فرق ہے، کیا فرق ہے؟ کہ وہ مکیلات تھی، یہ معدودات ہیں، یعنی یہ گن کر بیچے جانے والی چیز ہے، اور یہاں بکریوں کا جو ریوڑ ہے اس نے آپ کو یہ نہیں بتلایا کہ اس کے اندر کتنی بکریاں ہیں، ٹھیک ہے، صرف یہ کہا کہ ہر بکری جو ہے 1 درہم کے عوض ہے، اور بکریاں جو ہیں ہر بکری ایک جیسی نہیں ہوتی، بعض موٹی تگڑی بکریاں ہوتی ہیں اور بعض جو ہے دبلی کمزور لاغر قسم کی ہوتی ہیں، تو اب جو ہے بائے چاہے گا کہ میں اس کو دبلی پتلی بیچ دوں، اور مشتری چاہے گا کہ میں تگڑی موٹی حاصل کر لوں، تو یہاں اختلاف پیدا ہو جائے گا اگر وہ چنے گا تو، اور پھر کیا ہوگا؟ جھگڑا پیدا ہوگا، تو یہ جھگڑا پیدا نہ ہو تو اسی لیے کہا جہاں بھی بے میں جھگڑا پیدا ہوتا ہے تو وہ بے فاسد ہوتی ہے، تو کہا والبیع فالبیع فاسد فی جمیعہا، وہ تمام کی تمام بکریوں میں بے فاسد ہو جائے گی اگر اس نے اس طرح کہا تو، ٹھیک ہے۔ ہاں لیکن اگر وہ تعین کر دے، مخصوص بتلا دے کہ بھئی اس بکری کی قیمت اتنی ہے، یا پھر یہ کہہ دے کہ ٹوٹل بکریاں جتنی ہیں اس کا کاؤنٹ کو بتلا دے، پھر جائز ہے، پھر کیا ہے؟ جائز ہے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ آپ کو ٹوٹل مقدار پتہ چل گئی، جب مقدار پتہ چل گئی تو ٹوٹل کی ٹوٹل پھر آپ ویلیو بھی نکال سکتے ہیں، تو کوانٹٹی بھی پتہ چل گئی اور اس کی پرائس بھی پتہ چل گیا، تو پھر کہتے ہیں کہ بے جائز ہو جائے گی، ٹھیک ہے، جائز ہو جائے گی۔ تیسری مثال دیکھیں، وَكَذَلِكَ مَنْ بَاعَ ثَوْبًا مُزَارِعَةً كُلَّ ذِرَاعٍ بِدِرْہَمٍ، کہتے ہیں کہ اور اسی طرح جس نے بیچا کپڑا مزارعتن یعنی ماپ کر بھیجا، یعنی کہ میجرمنٹ کر کے میٹر پر جس طرح ہم بیچتے ہیں کپڑا، تو کہتے ہیں کہ کسی نے کپڑا بیچا مزارعتن، اور اس نے کیا کہا؟ کل ذراعین بدرہمین، کہ ہر ذراع یعنی سمجھ لیں کہ ایک ذراع جو ہے یہ میجرمنٹ کا پیمانہ ہوا کرتا تھا، یعنی میٹر سے میرے خیال سے تھوڑا سا کم ہوتا تھا، ٹھیک ہے، ہاں 2.5 فیٹ کا شاید ایک زیرہ، لیکن میں دیکھ کے بتاتا ہوں، تو دیکھیں کل کتنا، ایک زیرہ جو ہے، ہر زیرہ 1 درہم کے بدلے میں ہے، اس نے ایسے کہا، کپڑے کی تھان رکھی ہوئی ہے اور اس نے کیا کہا کہ ہر زیرہ 1 درہم کے بدلے میں ہے، وَلَمْ يُسَمِّ جُمْلَةَ الذُّرْعَانِ، ٹھیک ہے، اور اس نے جو ہے ٹوٹل زیراؤں کا ذکر نہیں کیا، ٹوٹل زیرہ کا ذکر نہیں کیا، ٹھیک ہے، تو اس کا کیا کیا کہہ رہے ہیں اس کا مسئلہ، کہ اسی طرح اگر کسی نے کپڑے کا تھان اس طرح بیچا کہ فی گز 1 درہم کا، زیرہ سے مراد گز ہے، ٹھیک ہے نا، تو ہر گز جو ہے 1 درہم کے عوض ہے، تو کہتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ کے نزدیک سب بکریوں اور سب کپڑوں میں بے درست نہ ہوگی، تو یہ مسئلہ وکذالک جو انہوں نے کہا، اس سے یہ بتلانا چاہ رہے ہیں کہ بکریوں کا جو مسئلہ ہے وہی کپڑے کا بھی یہاں پر مسئلہ ہو جائے گا، یعنی کہ بے درست نہیں ہوگی جب تک کہ یہ نہ بتا دے کہ اس تھان میں کپڑا کتنا ہے، یا یہ نہ بتا دے کہ اس ریوڑ میں بکریاں کتنی ہوں گی، کیونکہ مبیعے کے افراد میں اختلاف ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ کپڑا جو ہے ضروری نہیں ہے کہ پوری تھان میں ایک جیسا ہو، ٹھیک ہے، ایک طرف جو ہے کپڑا جو ہے وہ جو خرید رہا ہے، ہو سکتا ملٹیپل پیسز وہ خریدنے والا ہے، اور ہر کپڑا ایک طرح نہیں ہوتا، تو اس کی وجہ سے جو ہے بائی جو ہے گھٹیا قسم کا دینا چاہے گا، اور مشتری جو ہے اعلیٰ قسم کا لینا چاہے گا، تو اس میں جھگڑا پیدا ہو جائے گا، اور جہاں جھگڑا پیدا ہو جائے تو وہ بے فاسد ہوتی ہے، اس لیے یہ جائز نہیں ہے۔ سوال یہ ہے کہ بھئی آپ نے پھر وہ جو اناج کی بے کی تھی اس کے اندر جائز کیوں کہا؟ وہ اس لیے کیونکہ اناج کے اندر اشیاء میں تفاوت نہیں ہوتا، یعنی کہ اتنے ڈفرنسز نہیں ہوتے کہ گیہوں کے دانے ایک جیسے ہوتے ہیں سارے کے سارے، ٹھیک ہے نا، تو وہاں پر اتنا ڈفرنس نہیں ہوتا، تو اس لیے جائز کہا، لیکن بکریوں میں اور پھر کپڑے کے معاملے میں یہ چیزیں بدل سکتی ہیں، یعنی کہ ایک کپڑے کی تھان، ایک تھان میں جو کپڑا ہے دوسری تھان میں ویسا ہی ہو ضروری نہیں ہے، اسی طرح ایک بکری دوسری بکری کی طرح ہو ضروری نہیں ہے، تو کہتے ہیں کہ جب چیزیں ان کی
جو ہے صفات الگ الگ ہیں، تو اس اعتبار سے جو ہے جب تک ان کی مقدار معلوم نہ ہو تو اس کے صحیح پرائس کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا، اور پھر یہ جو ہے چیز جھگڑے کی طرف لے جائے گی، تو کہا اس لیے یہ جائز نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں تک آپ کو سمجھ میں آ گیا؟ ٹھیک ہے، چلیے آج کے لیے پھر اتنا کافی ہے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔